इस वक्त सुहेल खान अफरीदी दोबारा यहाँ पे आ चुके हैं और मुलाकात के हवाले से अपना हतमी टाइम उनका करीब आ चुका है। मुलाकात के हवाले से क्या डेवलपमेंट होती हैं, सुहेल खान अफरीदी एक मरतबा फिर यहाँ पे पहुँच चुके हैं। जी, इस वक्त सुहेल खान अफरीदी की मुलाकात के हवाले से अहम तरीन डिस्कशन शुरू हो चुकी हैं और इस वक्त अहम पैगाम जो है वो अडियाला जेल भेजा गया था, उसका जवाब आ चुका है। क्या सुहेल खान अफरीदी की मुलाकात के हवाले से इस वक्त बातचीत काफ़ी हद तक मुस्बत दिखाई दे रही है। सुहेल खान अफरीदी एक मरतबा फिर अडियाला जेल के नाके पे पहुँच चुके हैं। नाज़रीन किराम, ये आखिरी नाका है और इस वक्त सुहेल अफरीदी अपने दीगर पार्लियामेंटेरियन से अहम तरीन जो तजावीज़ हैं वो ले रहे हैं। मुमकिन ये है कि इमरान खान से मुलाकात की सूरत में ये तजावीज़ जो हैं वो उन तक पहुंचाई जाएंगी और अब हतमी तौर पे जो फ़ैसला है वो सुहेल खान अफरीदी तक पहुंचा दिया गया है। मुलाकात के हवाले से अहम तरीन डेवलपमेंट होने जा रही हैं और इस वक्त देख सकते हैं आप जनाब यहाँ पे शाहिद खटक भी उनके साथ मौजूद हैं। सुहेल खान अफरीदी और शाहिद खटक के दरमियान एक बातचीत भी हुई है और अब सुहेल खान अफरीदी जो है वो आगे बढ़ रहे हैं और मुलाकात के हवाले से ये एक नई डेवलपमेंट हमें देखने को मिली है। काफ़ी देर बाद सुहेल खान अफरीदी एक प्राइवेट रूम में बैठे रहे और काफ़ी देर बाद उनको ये मैसेज मिला है और अब वो टाइम आ चुका है मुलाकात के हवाले से। और सुहेल खान अफरीदी इस वक्त चश्मा उतारा है अपना और एक कारकुन को मैसेज दिया है कि 27 सितंबर को आपने भी आना है। और ये अडियाला के बाहर इस वक्त सूरत हाल है जो सबसे पहले हम आप तक पहुंचा रहे हैं। बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट हुई है 1.5-2 घंटों के अंदर और मुलाकात के हवाले से इस वक्त हतमी जो है वो ऐलान जो है वो किया जा रहा है। मुमकिन तौर पे इमरान खान से और सुहेल खान अफरीदी की जो है वो मुलाकात करवा दी जाए, लेकिन सूरत हाल यहाँ पे ऐसी लग रही है कि कुछ होने जा रहा है। और इस वक्त सुहेल खान अफरीदी इंतहाई खुश भी हैं। मुमकिन तौर पे लग रहा है कि कोई अच्छा मैसेज उन तक पहुँचाया गया है मुलाकात को लेकर। इस वक्त सुहेल खान अफरीदी को आगे जो है वो जाना चाह रहे हैं और फाइनल मैसेज जो है वो उन तक पहुंचाया गया। ये खसूसी मनाज़र हैं अडियाला जेल के। आज उन्होंने कहा कि हर चौक डी चौक होगा और यहाँ से वो बड़ी रैली के साथ यहाँ पे इस्लामाबाद में दाखिल होंगे। आज ये जो सुहेल खान अफरीदी हैं ये आज बड़ी रैली से अडियाला से इस्लामाबाद पहुँचेंगे। आज ये इस वक्त मौजूद हैं अडियाला जेल के बाहर, इस वक्त फैक्ट्री नाके के ऊपर और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के यहाँ पे पार्लियामेंटेरियंस यहाँ पे पहुँचे हैं। वज़ीर आला सुहेल खान अफरीदी ने अभी एक हंगामी पूरी पाकिस्तान को दे दिया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान को रात को जो है वो हर चौक डी चौक की कॉल दे दी गई है और इस वक्त जो यहाँ पे अडियाला की सूरत हाल है उनकी मुलाकात नहीं करवाई गई। और हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा जनाब शफकत अयाज साहब। डॉक्टर साहब, ये बताइएगा कि आज रात हर चौक डी चौक बनाने जा रहे हैं आप लोग? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, ये नौबत क्यों आई है? यहाँ पे आपने देखा कि 2 दिन पहले खान साहब की बहनें आई थी और ये लोग कह रहे थे कि अगर वो शोट ही देते हैं, वो यकीन दहानी कराते हैं कि हम कुछ बोलेंगे नहीं तो उनकी मुलाकात करा दी जाएगी। सीएम साहब ने खुद अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये कहा कि मैं गारंटी देता हूँ कि अगर किसी की भी मुलाकात होती है तो वो बाहर आके कोई भी बात नहीं करेगा, इवन के आपस में भी वो बात नहीं होगी। फिर उसके बावजूद इन्होंने जो है वो अपना वादा तोड़ दिया और जो इनके पल्ले कुछ है नहीं वही कर दिखाया कि इन्होंने मुलाकात नहीं कराई। आज अगर आप देखें तो 4 करोड़ 80 लाख लोगों की जो क़ियादत करते हैं खैबर पख्तूनख्वा के चीफ़ एग्जीक्यूटिव, वो आज यहाँ पे आए हैं और उन्हें अपने नाम दिए थे कि उनकी मुलाकात कराई जाए। तो आज फिर से जो है उनकी मुलाकात नहीं कराई जा रही। तो आप इससे अंदाज़ा लगाएँ कि ये एक पूरे सूबे की जो है वो उसकी अथॉरिटी को नहीं मानते। अगर वो कुछ चाह रहे अपने लीडर से मिलना चाह रहे तो क्यों नहीं मिलने दिया जा रहा? आज अगर सुहेल अफरीदी साहब ने कॉल दी है कि हर चौक को डी चौक बनाया जाएगा तो फिर उस पर अमल भी किया जाएगा। इंशाल्लाह आप रात को देख लेंगे कि फिर लोग निकलेंगे। लेकिन बात यह है कि जमहूरी लोग और सियासी लोग क्या कर सकते हैं? वो बंदूक नहीं उठा सकते, वो आपके ख़िलाफ़ जो है वो बगावत तो नहीं कर सकते, लेकिन ये बता सकते हैं कि आप जो कर रहे हैं जुल्म है। आपके ख़िलाफ़ जो है वो आईन आर्टिकल 16 और 19 जो है उसको इजाज़त देता है कि वो पुरअमन तरीके से एहतजाज रिकॉर्ड करे। वो आपको शर्म दिला सकते हैं, इस हुकूमत को शर्म दिला सकते हैं। वो इस हुकूमत को ये कह सकते हैं कि अगर आज आप देख लें तो ये हुकूमत मेरे ख्याल से ज़्यादा ख़तरनाक है अपनी आवाम के लिए। मैं इससे बड़ा स्टेटमेंट नहीं दे सकता। अगर आज अच्छा शफकत साहब, ये बताइएगा कि रात को हर चौक डी चौक बनाने जा रहे हैं। दूसरी ये बताइएगा कि ये रात गया तक जो
ہوگا اس کے بعد یہ احتجاج مؤخر بھی کر دیا جائے گا یا اس کو کنٹینیوسلی آگے لے کے چلیں گے؟ کیونکہ عمران خان کی صحت کے حوالے سے تو سٹل صورتحال ابھی تک تشویشناک خبریں ہیں ساری. دیکھیں اگر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم 27 احتجاج پہ رہیں گے تو اس طرح بھی نہیں ہوگا. ظاہری بات ہے ہر احتجاج کی اپنی ایک وہ ہوتی ہے کیپیسٹی ہوتی ہے. ہم آج کے رات کے لیے جو ہے ہر چوک کو ڈی چوک بنائیں گے. کل جو ہے ہم دوسرے طریقے سے جائیں گے, کسی اور جگہ پہ جائیں گے. اور ابھی آپ دیکھیں گے کہ سہیل افریدی صاحب جو ہے کل آپ نے دیکھا کہ اس نے خیبر میں ایک زبردست اسٹریٹ موومنٹ کیا. آج جو ہے ہر چوک کو ڈی چوک بنایا جا رہا ہے. آج ہم اڈیالہ آئے ہیں. کل آپ دیکھیں گے کہ سی ایم صاحب جو ہے ہو سکتا ہے کہ پاکستان کی کسی اور کونے میں نظر آ جائیں اور وہ جو ہے کسی اور طریقے سے مومنٹم بنائیں. لیکن 27 تک جو ہے ہم اپنے لوگوں کو موٹیویٹ کریں گے. اور جو 27 کی کال ہے وہ فائنل کال ہے. اس وقت تک ہم یہ صرف ڈیمو دکھا رہے ہیں کہ دیکھیں آئے بات کریں, اور ہم ڈیل نہیں کرنا چاہ رہے. لیکن ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ زیادتی کر رہے ہیں تو وہ زیادتی جو ہے آپ ختم کریں, اور ہم اگر کوئی لیگل ڈیمانڈ کریں تو اس کی جو ہے پامالی نہ ہو, اس کو آپ مانیں. اور ہم کیا چاہ رہے ہیں, ہم تو یہ نہیں کہہ رہے کہ ابھی آپ یہ بات کر رہے ہیں کہ آپ چاہتے ہیں کہ ہمارے ساتھ بات کریں. حکومت نے مذاکرات کے لیے آپ لوگوں کو بات چیت شروع کی ہے, اسپیکر آفس سے یہ بات آئی اور ڈوگر صاحب عامر ڈوگر سے بات چیت کی گئی. پاکستان تحریک انصاف مذاکرات کے لیے ان کے ساتھ بیٹھنا نہیں چاہتے؟ نہیں, دیکھیں مذاکرات ہوتی ہے لیول پہ. اگر آپ یہ کہیں کہ ہم یہاں پہ آئے اور آپ کہیں کہ آئے نا ڈیل کریں بات کریں, اس طرح نہیں ہوتا. اگر انہیں بات کرنی ہے تو اچھا زکی صاحب ہے, علامہ راجہ ناصر صاحب ہے, ان سے کنٹیکٹ کر لے. وہ اپوزیشن لیڈر ہے, یہ ان کا کام بنتا ہے کہ اپوزیشن اگر کسی بات پہ متفق نہیں ہے اور وہ کسی بات پہ گلہ کر رہے ہیں تو آپ اس کو مانیں, آپ ان کو ٹیبل پہ لے کر آئیں. ایک سی ایم جو ہے اس کو اسٹریٹ موومنٹ کا کہا گیا ہے تو وہ اسٹریٹ موومنٹ کو جاری رکھیں گے. دوسری بات یہ ہے کہ کب تک آپ نے ڈیلوں پہ اس ملک کو لے کر چلنا ہے. آئیں کچھ تو آپ اپنا بھی ظرف دکھائیں. عمران خان اگر اس وقت قیدی تنہائی میں ہے, ان کو اگر علاج کی ضرورت ہے تو آپ کو ڈیل کی کیا ضرورت ہے؟ آپ نے کس سے ڈیل کرنی ہے؟ آپ لے کر جائیں جیل مینول کے مطابق ان کو شفٹ کریں, ان کا علاج شروع کریں, ان کی فیملی ڈاکٹرز کو, ان کی فیملی ممبرز کو بلائیں, ان کی موجودگی میں ان کا علاج کرائے جائیں, جس طرح اس ملک میں ہوتا رہا ہے. کیا نواز شریف صاحب کا جب علاج ہوتا رہا ہے تو ان کو عدنان قادری کسی ڈیل کی تحت چھوڑا گیا تھا؟ نہیں چھوڑا گیا تھا. تو اس نے جب علاج ان کا شروع ہوا تھا تو اور وہ پھر باہر گئے تھے تو کسی ڈیل کے تحت تو نہیں گئے تھے. انہوں نے کہا کہ میں اپنا علاج کرا رہا ہوں, ہم نے اجازت دی کہ جائے اپنا علاج کریں. اگر آپ کے پلیٹلیٹس مصنوعی طریقے سے بھی گرے ہیں لیکن گرے تو ہیں, جائے اپنا علاج کریں. عمران خان صاحب اگر اس وقت جیل میں ہیں اور ان کو علاج کی ضرورت ہے, شفٹ کریں, شفا انٹرنیٹ کسی بھی جگہ پہ شفٹ کر کے ان کا علاج کرائے جائیں. جب ان کا علاج شروع ہو جائے گا, اس کے آئسولیشن ختم ہو جائے گی, پھر ان کے جب کیسز لگیں گے تو عدالت فیصلہ کرے گا. عدالت کو اگر لگتا ہے, ججز کو لگتا ہے کہ وہ حق پہ ہے, ان کا کوئی گناہ نہیں ہے تو ان کو آزاد کرا دیں گے. ہم تو یہ نہیں کہہ رہے کہ ہم زور بازو ان کو جو ہے نا جیل سے رہا کر کے لے کر جائیں, ہم نے کبھی نہیں کہا. ورنہ سہیل افریدی صاحب نے یہ کہا ہے. کل آپ لوگوں نے بڑا سرپرائز دیا, بڑی عوام نکلی اور ایسا لگ رہا تھا کہ سارے لوگ شاید اڈیالہ نہ پہنچ جائیں. یہ اسٹریٹ موومنٹ آگے پنجاب میں بھی جا سکتی ہے, سندھ میں بھی رخ کرے گی؟ بالکل, بہت جلد آپ کو نظر آ جائے گا انشاءاللہ. بہت یہ سرپرائز ہیں, وہ چیزیں آپ کو نظر آ جائیں گی. دیکھیں یہ پاکستان ہمارا ہے, ہم سب کا ہے, اور جمہوری لوگ جو ہے وہ ہر جگہ پہ احتجاج کر سکتے ہیں. ان کا حق ہے, آئینی حق ہے. ان کو آرٹیکل 98 اور 16 اجازت دیتا ہے. اگر ہم پنجاب جاتے ہیں, سندھ جاتے ہیں, بلوچستان جاتے ہیں, کسی بھی کونے میں جاتے ہیں تو یہ ہمارا حق ہے, ہم وہاں پہ احتجاج کریں. اور یہ ہمیں پروٹوکول دے, ہمیں اجازت دے کہ ہاں یہ آپ کا آئینی حق ہے. جس طرح ہم نے, آپ کو یاد ہوگا جب مولانا فضل الرحمان صاحب آ رہے تھے تو خان صاحب نے خود کہا تھا کہ ہم ان کو ویلکم کرتے ہیں, وہ آئیں یہاں پہ احتجاج کریں. اور جب اس رات بارش ہوئی تو خان صاحب نے اسی جگہ ریلیف ڈپارٹمنٹ کو کہا کہ جا کے بستر ان کو پہنچا دے, اور ہم نے پھر بستر ان کو پہنچا کے دی کہ وہ اگر بارش سے بچنا چاہتے ہیں, ٹینٹ ہم نے دیے, سردی سے بچنا چاہتے ہیں تو وہ وہاں پہ رہیں, اپنا جو ہے وہ سردی بھی بچائیں, اور اگر احتجاج کنٹینیو کرنا چاہتے ہیں تو وہ بھی کریں. تب ہم جمہوری لوگ تھے, یہ جمہوری لوگ نہیں ہیں.